शहादत का मौजू। इसी तरह हज़रत वहब बिन अब्दुल्ला कल्बी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मुजाहिदाना किरदार और जज्बे शहादत की दास्तान भी क़यामत तक याद की जाती रहेगी। वहब बिन अब्दुल्ला कल्बी बहुत ही हसीन और खूबसूरत नौजवान थे और इनकी नई नई शादी हुई थी, जो अभी सिर्फ 17 दिन ही हुए थे कि इनकी बूढ़ी माँ ने कहा, बेटा आज मेरे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे नवासे हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो मैदान करबला में बेयारो मददगार यजीदी दुश्मनों के नरगे में गिरफ्तार और रंजो गम का शिकार हैं। ए मेरे प्यारे बेटे, तेरी बूढ़ी माँ की आरज़ू और तमन्ना है कि तेरा वो खून जो मेरे दूध से बना है, आज इस खून का एक एक कतरा राह हक में बहाकर तू अपनी जान और इमाम हुसैन पर कुर्बान करके मेरी मग़फ़िरत का सामान कर दे। ए बेटा, ये ठीक है कि तू ही मेरी ज़िंदगी का सहारा है, तू ही मेरे घर का उजाला है, और मुझे ये भी मालूम है कि तेरी शादी को सिर्फ 17 दिन ही हुए हैं, मगर तेरी बूढ़ी माँ की ज़िंदगी की आखिरी ख्वाहिश है कि तुम मेरे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाल इमाम पाक पर अपनी जान फिदा करके शहीद हो जाओ, ताकि बरोज़े क़यामत तुम्हारी बूढ़ी माँ का नाम भी शहीदों की माँ में शुमार किया जाए। माँ की इस पुरदर्द आरज़ू और तमन्ना ने वफादार बेटे हज़रत वहब बिन अब्दुल्ला कल्बी के दिल में शौक़ शहादत का तूफ़ान बर्पा कर दिया। फिर हज़रत वहब अपनी नई नवेली दुल्हन के पास गए, उसके साथ आखिरी मुलाकात करते हुए फरमाया, ए मेरी प्यारी बीवी, मुझे मालूम है कि तूने मेरी खातिर अपने माँ बाप के घर को छोड़ा है, बहन भाइयों की जुदाई को बर्दाश्त किया है। मैं तेरी सुहाग की कीमत को भी जानता हूँ, मगर आज इब्ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर मुसीबत का वक्त आ गया है। मैं चाहता हूँ कि परचम इस्लाम हमेशा बुलंद रहे, इसलिए हज़रत इमाम पाक के कदमों पर अपनी जान कुर्बान कर दूँ। इस नेक बीवी ने फ़ौरन अपने नेक शोहर को इजाज़त देते हुए अर्ज़ किया, ए मेरे शोहर, इससे बढ़कर मेरी खुशनसीबी और क्या हो सकती है कि बरोज़े महशर जहाँ आपको शहीद किया जाएगा, वहीं मुझे एक शहीदों की बीवी कहकर पुकारा जाएगा। सुभान अल्लाह। जल्दी कीजिए और जाकर इमाम पाक की मोहब्बत और उल्फत में फ़िदा हो जाइए। चुनांचे हज़रत वहब बिन अब्दुल्ला कल्बी ने इमाम पाक के कदमों को बोसा लिया और मैदान करबला में जाने की इजाज़त लेकर मैदान जंग में तशरीफ़ ले गए और यजीदी फ़ौज के साथ लड़ते हुए जान दे दी। सुभान अल्लाह। और शहादत के अजीम मनसब पर फाइज हो गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ईमान वालों, हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु के मुखलिस और जानिसार साथियों ने यक्के ब दिगरे मैदान जंग में इमाम पाक पर अपनी जानें कुर्बान करते रहे और जाम शहादत नोश फरमाते रहे। करबला वालों ने रोशन कर दिया इस्लाम को, शमे गुल होती गई और रोशनी बढ़ती गई। सुभान अल्लाह। आखिरकार इन सब जानिसारों की शहादत के बाद ख़ानदान अहले बैत के नौजवानों की कुर्बानी का वक्त आ ही गया। इमाम कासिम की शहादत। अहले बैत के बहुत से नौजवानों की शहादत के बाद हज़रत इमाम कासिम बिन हज़रत इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिनकी उम्र 22 साल की थी, अपने प्यारे चचा हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की खिदमत में हाजिर हुए और मैदान जंग में जाकर गर्दन कटाने की इजाज़त तलब कर रहे हैं। और हज़रत इमाम पाक ने फरमाया, बेटा कासिम, तुम मेरे प्यारे भाई इमाम हसन की निशानी और यादगार हो। मैं किस तरह गवारा कर सकता हूँ कि तुम मेरे सामने खाक और खून में तड़पते हुए अपना गला कटाओ और मैं देखता रहूं। मैं इस जानलेवा सदमे को बर्दाश्त करने की ताकत नहीं रखता, इसलिए मैं तुम्हें मैदान जंग में जाने की इजाज़त नहीं दे सकता। हज़रत इमाम कासिम रज़ी अल्लाह अन्हु ने जब देखा कि इमाम पाक किसी तरह से इजाज़त नहीं दे रहे हैं, बस इसी वक्त ये ख्याल आया कि मेरे वालिद गिरामी हज़रत इमाम हसन ने मुझको एक तावीज़ लिख कर दी थी जो मेरे बाजू पर बंधी हुई है, और वालिद गिरामी ने फरमाया था कि बेटा कासिम, जब तुम पर सख्त मुसीबत और इम्तिहानों और आजमाइश का वक्त आए तो इस तावीज़ को खोलकर पढ़ लेना, तुम्हारी सब तकलीफ़ें दूर हो जाएंगी। आपने सोचा कि इससे बड़ी मुसीबत और क्या हो सकती है। चुनांचा आपने तावीज़ को खोला और पढ़ा, जिसका मजमून ये था कि बेटा कासिम, जब तुम्हारे चचा मेरे प्यारे भाई इमाम हुसैन मैदान करबला में इस मसाइब आलम में गिरे हुए हो तो तुम अपनी जान को इन पर कुर्बान कर देना।
امام قاسم نے اس تعویذ کو امام پاک کی خدمت میں اس یقین کے ساتھ پیش کر دیا کہ اب مجھے اجازت مل جائے گی۔ حضرت امام پاک نے جب یہ تعویذ کو کھول کر پڑھا تو پلکیں بھیگ گئیں اور آنکھوں سے اشک جاری ہو گئے اور امام قاسم کو میدان جنگ میں جانے کی اجازت عطا کر دی، اور امام پاک نے اپنے پیارے بھائی حضرت امام حسن کا ماما امام قاسم کے سر پر باندھا اور تلوار ہاتھ میں دے کر گھوڑے پر سوار کر کر فرمایا، بیٹا جاؤ اپنی ماں اور پھوپھی سے مل لو، بیٹا جاؤ اپنی ماں اور پھوپھی سے مل لو۔ چنانچہ حضرت امام قاسم خیمے میں تشریف لے گئے، اپنی مہربان ماں اور پھوپھی اور تمام اہل بیت سے ملاقات کیا اور آخری سلام کر کے امام پاک کے پاس حاضر ہوئے۔ امام پاک نے جنتی دولہے کو دعا دیتے ہوئے میدان جنگ کی طرف روانہ کیا۔ حضرت امام قاسم جوش جہاز سے لبریز گھوڑا دوڑاتے ہوئے یزیدی فوج کے سامنے پہنچ گئے۔ رجز کے اشعار پڑھ کر فرمایا، اے یزیدیو، اب جس کے سر پر موت سوار ہو وہ میرے سامنے آئے، میری تلواروں کی مار سے اپنے خون میں نہائے۔ امام قاسم کی اس حیدری للکار سے یزیدیوں کی فوج پر ڈر اور ہیبت طاری ہو گئی۔ کسی میں جرأت و ہمت نہیں ہوئی کہ امام قاسم کے مقابلے کے لیے آئیں۔ ابن سعد بدکار نے جب یہ دیکھا کہ یزیدی لشکر میں سے کوئی بھی حضرت قاسم کے مقابلے کے لیے نہیں نکلتا تو اس نے مشہور شامی پلوان ارزق کو پکارا جو یزیدی کی طرف سے لسانہ 10,000 دینار تنخواہ پاتا تھا۔ جب ارزق پہلو ابن سعد کے پاس حاضر ہوا تو ابن سعد نے کہا، اے ارزق، دیکھ بڑی دیر سے یہ نوجوان مقابلے کی دعوت دے رہا ہے مگر ہمارے لشکر میں کسی کی بھی ہمت نہیں ہے کہ اس نوجوان کے مقابلے کے لیے جائے، اس لیے اب میں تجھ کو حکم دیتا ہوں کہ تو 1,000 سوار کا لشکر لے کر اس نوجوان کے مقابلے کے لیے میدان میں جا۔ ارزق کو ابن سعد کی بات بہت بری لگی، وہ غضبن ناک ہو کر کہنے لگا، ابن سعد، تجھے شرم نہیں آتی کہ مجھ جیسے بہادر نامی پہلوان کو ایک کمسن لڑکے سے لڑنے کے لیے بھیج رہا ہے جس کے منہ سے ابھی دودھ کی بو آ رہی ہے؟ اے ابن سعد، سارا مصر و شام جانتا ہے کہ میں اکیلا 1,000 بہادروں کا مقابلہ کرتا ہوں، کہ آج میں ایک بچے سے مقابلہ کر کے اپنا نام خراب برباد کر دوں گا۔ یہ ابن سعد نے کہا، اے ارزق، تو کس گمان و خیال میں ہے؟ تو اس نوجوان کی عمر اور اس کے نازک بدن کو نہ دیکھ، افسوس تو انہیں پہچانتا نہیں کہ یہ کون ہے؟ یہ نوجوان فاتح خیبر شیر خدا حضرت علی کے پوتے اور امام حسن مجتبیٰ کے بیٹے ہیں، ان کی رگوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خون ہے۔ خدا کی قسم، اگر یہ بھوکے پیاسے نہ ہوتے تو یہ تنہا ہی یزید کی پوری فوج کے لیے کافی ہوتے۔ جب ابن سعد نے ارزق پہلوان کو مجبور کر دیا تو اس نے کہا، ابن سعد، میں اس نوجوان سے تو نہیں لڑوں گا لیکن اس جنگ میں میرے 4 بہادر بیٹے موجود ہیں جو طاقت و بہادری میں بے مثال ہیں، ان میں سے ایک کو بھیج دیتا ہوں، وہ چند لمحوں میں اس نوجوان کا سر کاٹ کر لائے گا۔ چنانچہ ارزق کا ایک بیٹا تیز رفتار گھوڑے پر سوار ہو کر اپنی قیمتی تلوار چمکتا ہوا اور بادل کی طرح گرجتا ہوا میدان میں نکلا۔ حضرت امام قاسم نے اس کو میدان میں آتا ہوا دیکھ کر فرمایا، افسوس تیرے باپ کو تجھ پر رحم نہیں آیا کہ میں تجھ کو میری تلوار سے قتل ہونے کے لیے میدان میں بھیج دیا۔ جیسے ہی ارزق کا بیٹا میدان میں حملے کے لیے آگے بڑھا، حضرت قاسم نے اپنا خنجر اس کے پیٹ میں اتار دیا اور وہ بدبخت زخم کی تاب نہ لا کر گھوڑے سے زمین پر گرا، اور امام قاسم نے اس لعین کی قیمتی تلوار اٹھا لی اور اس کے لمبے لمبے بالوں کو پکڑ کر جو گھوڑا دوڑا آیا تو وہ رگڑ رگڑ کر مر گیا۔ اسی طرح ارزق کی اور تینوں بیٹوں کی باری باری میدان جنگ میں امام قاسم کے مقابلے میں آتے رہے اور امام قاسم نے ان تینوں کو بھی وصل جہنم کر دیا۔ ارزق پہلوان نے اپنے 4 بہادر بیٹوں کو اس طرح ذلت کے ساتھ قتل ہوتا ہوا دیکھ کر غیظ و غضب میں اپنے ہوش و حواس
کھو بیٹھا اور غضبناک ہو کر داڑھی کے بال نوچتے ہوئے گھوڑا اور دوڑا کر میدان جنگ میں امام قاسم کے سامنے آ گیا اور کہنے لگا، او بچے، میرے بچوں کو تم نے قتل کر دیا، اب تمہارا مقابلہ مجھ سے ہے، سنبھل جا کے اب تو بچ نہیں سکتا۔ حضرت امام قاسم نے فرمایا، اے ارزق، تجھے خبر نہیں کہ ہماری رگوں میں نبی اور علی کا خون ہے؟ ارزق غصے میں سے چور ہوا، میان سے تلوار کھینچ لی۔ حضرت قاسم نے بھی تلوار نکال لی اور آگے بڑھے اور ارزق کی آنکھیں حضرت قاسم کی تلوار پر پڑی، حیران ہو کر پوچھتا ہے کہ یہ تلوار تو میرے بیٹے کی ہے، یہ تمہارے پاس کہاں سے آ گئی؟ حضرت قاسم نے مسکرا کر فرمایا، ہاں، تیرا